तो वीडियो शुरू करने से पहले भाई आप लोगों ने हमारा एक काम करना है। हमारा जो है मैंने 2-3 दफ़ा आप सब लोगों से रिक्वेस्ट की है कि भाई हमने यूके का अकाउंट ख़रीदा है, तो उसको कामयाब करने के लिए आप लोग प्लीज़ हमारा टिकटॉक आईडी को फॉलो, लाइक, सब्सक्राइब सब कुछ करें तो फॉलो करें फॉलो। ताकि हम लोग कुछ आगे बढ़ सकें। अगर उस पर कमाई आई या कुछ भी हुआ तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा इंशाल्लाह। जैसे कि हमने यूट्यूब की हर चीज़ शेयर करते हैं, खाना पीना अपना सब कुछ शेयर करते हैं, तो टिकटॉक का भी अगर कामयाब होगा तो वो भी शेयर करेंगे। और कोई भी किसी को भी हेल्प चाहिए तो फिर मदद करेंगे, कैसे बनता है, कहाँ से मिलता है। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब है उससे होंगे। माशाल्लाह से मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो भाई अभी जो है दोपहर का टाइम हो रहा है, टाइम आप लोग देख सकते हैं। और आज जो हम लोग सुबह सुबह जल्दी उठ गए थे और उसके बाद हम लोगों ने नाश्ता वगैरह करके फ्री हो गए थे। फिर उसके बाद मैंने सारे काम वगैरह किए, घर के जैसे काम होते हैं सारे काम वगैरह कर दिए थे। अभी अभी मैं कमरे में आई थी और मैंने कमरे की सारी सफाई कर दी है। देखिए बिल्कुल साफ़ मेरा कमरा। खैर कमरा बिल्कुल साफ़ हो चुका है और अभी जो है बस मेरा एक ही काम बचा है, वो है कपड़े प्रेस करने का। कपड़े मैंने यहाँ पे लगाए हुए, अभी बस कपड़े प्रेस करूँगी क्योंकि लाइट जाने में थोड़ी सी देर है। कपड़े प्रेस करूँगी फटाफट से। और मैं दूसरी बात आप लोगों को बताऊँ, आज मैंने ब्लॉग क्यों स्टार्ट किया है। आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, बहुत बड़ी खुशी है, वो मैं बाद में बताऊँगी, लेकिन मैं आज बहुत ज़्यादा खुश हूँ। खैर अभी सबसे पहले कपड़े प्रेस करती हूँ क्योंकि लाइट जाने वाली है और हाथ सूट पे बड़ी मेहनत होनी है क्योंकि भाई कॉटन का सूट है, तो इसलिए जल्दी जल्दी प्रेस करना है। लाइट भी जाने वाली है तो फटाफट वो प्रेस करती हूँ और फिर हस्बैंड जी को बुलाती हूँ, उनसे ही पूछते हैं कि आज क्या बात है, क्यों खुश हूँ मैं इतनी, फिर बताती हूँ। ये देखें भाई, यहाँ पर जो है मैंने कपड़े प्रेस कर दिए हैं बड़ी मेहनत से। ये देखें वाइट सूट, न्यू सूट पर मेरे हस्बैंड जी ने पता नहीं क्या लगाया है। क्या लगाया है ये आपने इस पर? पता नहीं क्या लगा है, मैंने तो पहना था, याद भी नहीं है क्या क्या, क्या, क्या चीज़ लगी है। एक ये लाल लाल लगी हुई है और बाजू पे खून नया लगा हुआ सूट है। इतना प्यारा ख़राब कर दिया आपने। ये मेरा माइयों का सूट है। चलो बैठो, आपसे कुछ बात भी करनी है मैंने। अच्छा, मुझे क्या ये बात बताओ, करनी है? सबको बताओ ना कि मैं आज क्यों खुश हूँ। क्या बात है आज ऐसी? बताओ ना, तुम खुद बताओ। आप बताओ ना। मैंने तो आधा बता दिया कि भाई मैं खुश हूँ, अब आगे आप बताओ क्यों। खुशी ये है कि भाई आज जो है तकरीबन भी मेरे ख्याल से 3 महीने हो गए ना तुम्हारे चैनल को बने हुए। जी। तो भाई 3 महीने हो गए मेरी बेगम के चैनल को बने हुए। शादी से पहले बना के दिया था, तो अब जो है ये वाला मंथ स्टार्ट होते ही सबसे पहली जो है पेमेंट आई है, तो उसकी खुशी में भाई ये थोड़ी सी मैं मिठाई लेके आऊँगा, वो हम लोग सब खाएंगे और फिर आप लोगों के साथ पेमेंट आज शेयर मिठाई आई करेंगे। है, आज हम केक नहीं काटेंगे? हर दफ़ा हम केक काटते हैं। नहीं, फिर कभी जैसे सब्सक्राइबर 10,000 हो जाएंगे ना, फिर केक काट लेंगे। सही है, वो तो मेरे होने वाले। वो भी हो जाएंगे, बस वीडियो बने, कुछ अच्छे कंटेंट बने तो वो भी फटाफट लोग करवा देंगे। हाँ ठीक है। अभी आज हम लोग मैं मिठाई लेके आऊँगा और फिर आज ऐसा करना, कुछ मीठे में बना लेना। अच्छा, क्या बनाओ, क्या खाएंगे आप बताएं। सुबह से मैंने सोचा था यार, तुमने सेवइयाँ मंगाई हुई है ना, तो वो सेवइयाँ मैं भी भी यही सोच रही है थी। ना, हाँ वो बना लूँगी। वो बना लेना। और फिर मैं मिठाई ले आऊँगा और फिर वो जो जितनी भी तुम्हारी पेमेंट है, वैसे तो इतनी ज़्यादा नहीं आई है भाई, इनका थोड़ा सा वो छोटा चैनल है, मेरा थोड़ा बड़ा है, फिर और पापा मैंने का मेहनत उससे भी तो भी बड़ा इतनी है। नहीं की, वीडियो कम डाली, मेहनत बहुत की लेकिन वीडियो कम डाली है। हाँ, वीडियोस कम बनती हैं लेकिन चैनल अच्छा है। अगर वीडियो डेली व्लॉगिंग हो उसके ऊपर तो भाई चैनल बहुत, मेरे चैनल से भी वो आगे जाएगा, है ना, या नहीं? जी। लेकिन डेली व्लॉगिंग नहीं होती उसके ऊपर, मैं ही लेकिन चलाता आपको हूँ पता चैनल। है मैं आपसे बड़ी ब्लॉगर हूँ, मुझे सब जानते हैं। उस दिन भी मैं गई थी ना अपने ख़ानदान में, वहाँ पे सब मुझे बच्चों ने पकड़ लिया। मैं आपके ब्लॉग देखती हूँ, मैं आपके ब्लॉग देखती हूँ, मैं आपसे ज़्यादा फेमस हूँ। कितनी कितनी फेमस हो? बहुत ज़्यादा। हाँ भाई, बेगम जो है बहुत ज़्यादा फेमस है। एक तो मेरे से पहले व्लॉगिंग स्टार्ट की थी और बनाने भी मेरे से पहले ज़्यादा की अच्छे थी से आती थी। लेकिन वो दूसरा चैनल था, ये दूसरा। दूसरा था या पहला था, लेकिन मैं तो ये बोल रहा हूँ ना, मुझसे पहले बनाना शुरू की थी, सीखा था, बोलना सीखा था, शर्म ख़त्म की थी लेकिन बोलने पे। शर्म अभी तक आती है। वो तो आती है, मुझे भी आती है। घर में तो चलो हम बना लेते हैं, लेकिन बाहर थोड़ी बहुत शर्म आती है। जैसे तैसे बस बना ही लेते हैं, हम तो अपना काम चला रहे हैं ना। तो बस तुम्हारे लिए मिठाई हो जाएगी और फिर सेवइयाँ बन जाएगी, तो तुम्हारी आज खुशी शेयर हो जाएगी। और जो जितने भी पेमेंट के पैसे हैं वो पेमेंट के पैसे दिखाएंगे और भाई। आप लोगों को अपनी पेमेंट भी दिखाएंगे, ठीक है?
تو بھائی جتنی بھی ہماری پیمنٹ کے پیسے ہیں تو وہ پیسے شیئر کریں گے. اصل میں یوٹیوب کی پالیسی کے خلاف ہے پوری پیمنٹ بتانا, لیکن بس ایسے ہی کسی چیز کے اندازے میں دکھا دیں گے, یا پھر جتنے ہی پیسے ہاتھ پکڑ کے دکھا دیں گے. ہاں ویسے دکھا دیں گے, اور پھر مٹھائی کھلا دیں گے آپ سب کو. آپ کھلا دینا, ہم خود کھا لیں گے بھائی. باقی آپ لوگوں کے لیے بھی مٹھائی ہے. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, کیونکہ بھائی آپ لوگوں نے سپورٹ کیا ہے, مجھے سپورٹ کیا ہے, پاپا کو بھی سپورٹ کیا ہے, نیہا کو بھی, اور پھر میری شادی کے بعد میری پیاری سی چھوٹی سی بیگم کو بھی سپورٹ کیا ہے. تو اس کی وجہ سے مونیٹائز بھی ہوتا ہے چینل, اور پھر پیمنٹ بھی آئی ہے. تو بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. ہاں تھینک یو بھی. تو بس ایسا کرو, ابھی تم جو بھی کام ہے وہ کر لو, پھر شام میں لے آؤں گا یا پھر تھوڑی دیر کے بعد. صحیح ہے نا؟ پھر کھا لیں گے مٹھائی. تو یہاں پر بھائی موسمیاں کاٹ کے چھیل کے کھائی جا رہی ہیں, اور نیہا یہاں پہ مزے سے ٹک ٹاک چلا رہی ہے, اور میں جا رہا ہوں بھائی سامان لینے. صحیح ہے. سامان نیہا کیا کیا تھا؟ گوشت, کیا کیا سامان تھا؟ گوشت, آلو, پودینہ اور بل بھرنا ہے. صحیح ہے, پھر پوچھ لینا, بھول جاتا ہوں میں. گوشت, آلو, پودینہ, تو یہ لینے جاتا ہوں فٹافٹ. سامان بھی لے لیا ہے. تو چلیں بھائی, میں یہ سامان لے کے آ گیا, جو منگوایا تھا یہ یہاں پہ رکھ دیتا ہوں. شام کے پکانے کے کا سامان ہے. تو ابھی ابھی بھائی ہماری لائٹ آئی ہے, اور یہاں پر بھائی گوبھی گوشت ہمارا بالکل تیار ہے, جو کہ دکھنے میں ماشاءاللہ کافی پیارا نظر آ رہا ہے. اور ابھی ہاں میں الٹا یہی بولنے والا تھا شاید. تو یہاں پہ بھائی کافی پیارا نظر آ رہا ہے. کوئی مرچی نہیں ڈالی اس میں؟ ڈالی ہے. کہاں ہے؟ اسی کے اندر. اچھا وہ لال والی, ہری گرین مرچی ثابوت ڈالی. چلو کوئی بات نہیں. ویسے بھی میں نے یہ تھوڑا سا چکھا ہے بھائی, اسپائسی بنا ہوا ہے. اور ابھی میں جا رہا ہوں تمہارے لیے مٹھائی لانے, مبارکباد دینے تمہارے لیے, اور پھر ہم سب مٹھائی کھائیں گے آج. پہلے کھانا کھائیں گے پھر مٹھائی. ہاں بھوک لگ رہی ہے. صحیح ہے. تو بھائی میں فٹافٹ سے جاتا ہوں, مٹھائی لے کے آتا ہوں, کیونکہ بھائی ہمارے گھر میں جو ہے لائٹ چلی جاتی ہے بار بار. تو یہاں پر جی میں یہ مٹھائی لے کے آ گیا ہوں, جو کہ میری بیگم کے چینل کی فرسٹ پیمنٹ کی خوشی میں مٹھائی لے کے آیا ہوں. اور ویسے تو مٹھائیاں آتی نہیں ہیں, کوئی خوشی آتی ہیں تو مٹھائی آتی ہے. آج بھابھی کی پیمنٹ آئی ہے تو بھائی مٹھائی لے کے آئے بھابھی کے لیے, سب کو کھلائیں گے. ہاں, اور یہ ہے بھی تمہاری پسند کی. کون سی لایا ہوں لکھ کے بتا دیا میں نے. بتا تو دیا. ہاں بتا دیا, پھر بھی بول رہے ہیں. کون سی؟ اب یہ سرپرائز کی طرح نہیں رہی, کھول دو. چلو کوئی بات نہیں. تو بھائی یہ سفید والی مٹھائی لے کے آیا ہوں, جو کہ ہم لوگ سبھی شوق سے کھاتے ہیں. اور دوسری بات, میں آپ لوگوں کا پھر سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے ہمیں سپورٹ کیا, ہم سب کو سپورٹ کیا, اور آگے بھی انشاءاللہ اسی طرح سے سپورٹ کرتے رہنا. اور بس ابھی ہم مٹھائی کھاتے ہیں, ہے نا؟ کھلاؤ مجھے کھا کے. یہ لو بھائی, مبارک ہو, پہلی کمائی مبارک ہو. نیہا کو ہم بعد میں لا دیں گے. ہاں میں بعد میں کھا لوں گی. مزے کیا نا. تو پاپا کو بھی دیکھ کے آنے ہوں گی, پاپا کو بھی دیکھ کے آتے ہیں. پیسے دکھاؤ بھائی, پیسے دکھاؤ. یہ رہی بھابھی کی پیمنٹ, یہ دیکھیں. یہ رہی بھائی. ویسے تو 1-2 دن سے پیمنٹ آئی ہوئی ہے, لیکن میں نے سوچا کہ چلیں 1-2 دن گزر جائے, پھر ویڈیو بنائیں گے, پھر شو کریں گے کہ پیسے آ گئے. اور بس یہ ایسے ہی اندازہ لگا لینا کہ کتنے پیسے آئے ہوں گے کتنے نہیں, کیونکہ پورے تو بتا نہیں سکتے ہیں. صحیح ہے نا؟ کتنے ہوں گے ایک اندازہ, اس سے ہم کوئی کیا چیز خرید سکتے ہیں وہ اندازہ بتا دو. بتاؤ آپ. اس سے ہم ایک موبائل تو خرید ہی سکتے ہیں اچھا سا, اتنے پیسے تو ہیں ہی. اور اس سے ہم موبائل لیں تو گے. مبارک ہو, بہت بہت مبارک ہو. خیر مبارک, خیر مبارک. تھینک یو. مبارک ہو. خیر مبارک. اور بس آج کی ویڈیو ہماری یہیں تک تھی. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. کر لیتے ہیں انشاءاللہ کہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور ہم سب کو دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.